बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कहते हैं कि जब घी सीधी उंगली से नहीं निकलता तो उसे टेढ़ी करना पड़ता है। अब नाज़रीन, जो अरब अमारात है बिलाखिर उसको अरब ममालिक से गद्दारी की सजा देने का बड़ा फैसला हो चुका है। बिन ज़ायद जो है नाज़रीन, उनको ओहदे से फारिग किया जा रहा है और इस वक्त जो बातचीत है वो किस लेवल पे गई है, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के ऊपर हमला ना करने की शराइत बता दी हैं। जवाब में ईरान ने चलाए हैं मिसाइल, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी इस लेवल पर पहुंच चुकी है। हमने आपको बताया था कि अमेरिका अपनी तैयारियां पूरी करेगा और आखिर में ऐसी नामुमकिन शराइत ईरान के सामने रखेगा कि जिससे ईरान के लिए एक्सेप्ट करना खुदकुशी के मुतरादिफ होगा। और अब नाज़रीन बिल्कुल इसी तरह से होना शुरू हुआ है। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे उस अहम तरीन अपडेट के हवाले से कि मुत्तहिदा अरब अमारात जो इस वक्त मुकम्मल तौर पर आप यूँ समझ लीजिए कि अमेरिका और इसराइल की बी पार्टी के तौर पे काम कर रहा है। मुसलमान ममालिक के अंदर मुखबरी करनी हो, मुसलमान ममालिक को नुकसान पहुंचाना हो या किसी भी तरीके से इनको साइडलाइन करना हो तो उससे काम लिया जा रहा है। जिस तरह से अपनी प्रॉक्सीज के जरिए मुस्लिम ममालिक के अंदर खाना जंगी शुरू करवाना, जिस तरह से जो इस्लाम के नाम पर अपना जो है वो शनाख्त रखनी और यूरोपियन ममालिक के अंदर इस्लाम के मुखालिफ ही जो है वो कैंपेन्स करनी, ये तमाम तर चीज़ें नाज़रीन ऑन द रिकॉर्ड आ चुकी हैं। अब जो खबर सामने आ रही है नाज़रीन वो ये है कि पहले तो अमारात जो है इसको मोहम्मद बिन सलमान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि यमन से वो अपनी फ़ौज निकाले, नहीं बाज आया, उन्होंने हमला किया, बड़ा नुकसान इनको उठाना पड़ा। अब जो खबर सामने आ रही है वो बड़ी गैर मामूली है। आप अंदाज़ा लगाइए कि एक तरफ ये सब और दूसरी तरफ ये है कि जो अरब अमारात है इसने वहां पे अभी तक अपनी फौज को रखा हुआ है यमन के अंदर। तो बाकायदा तौर पे सऊदी अरब के दफ्तर खारजा ने कहा कि आपके साथ उसी सूरत में ताल्लुकात जो है वो कायम हो सकते हैं, मजबूत रह सकते हैं, दोस्ताना रवैया रह सकता है कि जब आप ये यमन से अपनी फौज को निकालेंगे। नाज़रीन, ये तो सिर्फ एक वार्निंग है, लेकिन जो अंदर की खबर है नाज़रीन वो आपको हम बताते चलें कि मोहम्मद बिन सलमान ने फैसला कर लिया है कि ये जो मुत्तहिदा अरब अमारात है, ये चूँकि 7 रियासतें हैं मुख्तलिफ, जिसमें शारजा भी शामिल है, अबू ज़बी है और दीगर जो रियासतें हैं, उनको इकट्ठा करके तो एक जो है वो स्टेट बनाई गई है, एक अलायंस करके एक स्टेट बनाई गई है। तो अब जो है वो मुतअद्दिद रियासतों के साथ जो मोहम्मद बिन सलमान है उन्होंने बातचीत कर ली है। अब शारजा के साथ भी बात हो गई, दीगर रियासतों के साथ भी बातचीत हो चुकी है कि मुत्तहिदा अरब अमारात जो है ये अब टूट कर अलग अलग जो कंट्रीज हैं वो बन जाएंगे और बिन सलमान, ये जो बिन ज़ायद है जो ये तमाम अरब ममालिक को रिप्रेजेंट करते हुए इस्लामी ममालिक के खिलाफ ही एक बड़ा ब्लॉक बना के बैठा हुआ है, तो अब उनके खिलाफ कार्रवाई करके उनको फारिग करने का फैसला कर लिया गया है। या तो नाज़रीन जो एमबीसी जो हैं ये या तो मोहम्मद बिन ज़ायद जो है ये फारिग होंगे या फिर जो है ये सारी की सारी मौका आने पे अनकरीब, ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ये तमाम रियासतें अलग होने का ऐलान कर देंगी और अपनी अपनी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी से वो अपनी हुकूमत करेंगे, जो कि मेरे ख्याल में अमेरिका के लिए, इसराइल के लिए एक बहुत बड़ा झटका साबित हो सकता है। खित्ते के अंदर जब तमाम ममालिक अपनी अपनी जो मर्जी है उसके मुताबिक चलेंगे और अपना फैसला जो है वो देंगे तो डेफिनेटली सऊदी अरब जो है वो उनके ऊपर बड़े पैमाने पे इन्वेस्टमेंट भी कर सकता है, उनको जो है वो साथ मिला के अरब अमारात के अंदर बाकायदा तौर पे अपने कदम रख सकता है। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं मुत्तहिदा अरब अमारात के हवाले से। इसके साथ ही नाज़रीन दूसरी तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने अपना जंगी बहरी बेड़ा इब्राहिम लिंकन जो है वो खलीज ओमान के अंदर पहुंचा दिया बहरा अरब में, और इसके साथ ही उन्होंने अपने जो पूरा का पूरा अपना बम्बार तैयारों का फ्लीट है वो भी रेडी कर लिया। हर चीज़ जब मुकम्मल तौर पे तैयार कर ली तो उसके बाद अब उन्होंने शराइत सामने रखी है। नाज़रीन, शराइत क्या है? यूँ समझ लीजिए कि ईरान की गर्दन के ऊपर बम रख के उसके बाद वो शराइत मनवाने की कोशिश कर रहे हैं।
امریکہ کی تیاریاں نو ڈاؤٹ بڑی خوفناک ہیں، بڑی تباہ کن ہیں، اور جواب میں جو ایران ہے اس کی بھی تیاریاں ہیں، لیکن امریکہ نے جو پہلے آپ کو بتاتا ہوں شرائط کیا رکھی ہیں۔ شرائط یہ رکھی ہیں جی کہ سب سے پہلے تو ملکی سطح پہ، یعنی جو ڈومیسٹک سطح پہ یہ یورینیم افزودہ کرتے ہیں اس کے اوپر مکمل طور پہ پابندی ہوگی، یہ اپنے جو جائز مقاصد کے لیے بھی یورینیم افزودہ نہیں کر سکیں گے، یہ کام بند کرنا ہوگا۔ دوسرا کام یہ کرنا ہوگا کہ لانگ رینج بیلسٹک میزائلز جو ہیں اس پروگرام کو مکمل طور پہ تلف کرنا ہوگا، مکمل طور پہ اس کو ختم کرنا ہوگا پروگرام کو، جس سے اسرائیل کو خطرہ ہو، جس سے خطرہ ہو امریکہ کے فوجی اڈوں کو، اور ان تمام عناصر کو خطرہ ہو جو کہ اس وقت ایران کے خلاف ہیں۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین تیسری جو بڑی شرط رکھی ہے وہ شرط یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ اپنی پراکسیز جو ہیں ان کو ختم کرے گی، یعنی جو ان کے آس پاس کے خطے کے اندر ممالک ہیں، جیسے عراق کے اندر ہے ان کی پراکسیز حمایت یافتہ بڑی مضبوط ہیں، جیسے لبنان ہے، اسی طرح سے یمن کے اندر ہے، شام کے اندر ہے، تو یہ جو پراکسیز ہیں ان کو ایران ختم کرے گا، ان کو سپورٹ کسی قسم کی نہیں کرے گا۔ اور پھر جو ہے وہ تیل کے حوالے سے ناظرین یہ بڑا اہم ہے کہ ایران جو ہے وہ عالمی پابندی کی وجہ کسی بھی دنیا کے ملک کو تیل جو ہے وہ نہیں بیچے گا، یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہہ لیں کہ ایران سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کے سامنے ہم کھڑے ہیں تو آپ خود جو ہے نا وہ اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے گولی مار لیں۔ ناظرین اس وقت آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چائنا ایران کے پیچھے کھڑا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت چائنا جو ہے وہ 80% جو ایران کا تیل ہے وہ چائنا خرید رہا ہے۔ چائنا کی آپ کو پتا ہے کہ 1 ارب سے زیادہ آبادی اور ان کی ضرورت بھی بہت زیادہ ہے۔ 80% جس ملک کا انحصار ایران کے اوپر ہو تیل کے حوالے سے اور دیگر معاملات کے حوالے سے، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے تحت تقریباً $600 ارب کی سالانہ، یعنی ان کے ساتھ تیل کی جو کھپت ہے اس کا معاہدہ ہوا ہے، اور یہ 25-30 سال کا معاہدہ ہے۔ تو اس کے بعد آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر ایران صرف چائنا کے حوالے سے آگے بڑھتا ہے تو ایران جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے کچھ عرصے کے اندر اپنے سارے معاملات کو کنٹرول کر سکتا ہے، اور جس طرح سے وہ اپنے فوجی بجٹ کو بڑھاتے ہوئے انہوں نے حالیہ عرصے کے دوران اپنے آپ کو مضبوط کیا ہے، وہ یہ ظاہر کر رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ ہتھیار نہیں ڈالے گا۔ اب امریکہ کی جانب سے یہ شرائط جو ہیں وہ رکھی گئی ہیں، اور اس کے بعد کہا گیا جی کہ اگر آپ یہ شرائط مانتے ہیں تو ہم حملہ نہیں کرتے، ہم اپنے تمام تر چیزیں جو ہیں ان کو رول بیک کر لیتے ہیں۔ لیکن ناظرین ایران نے آگے سے جواب کیا دیا؟ ایران نے ناظرین خوفناک میزائل چلائے ہیں۔ ایران نے ایک بڑا واضح طور پہ میسج دے دیا ہے کہ ہم اپنی داخلی خود مختاری اور اپنی آزادی کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ بیلسٹک میزائل پروگرام ہماری جو ہے وہ حفاظت کے لیے انتہائی ضروری ہے، یہ ڈیفنس سسٹمز ہیں، اسی طرح سے تیل کی پیداوار ہے، اسی طرح سے جو یورینیم افزودگی ہے وہ ایک عالمی سطح پہ ناظرین یہ تسلیم شدہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے جو مقاصد ہیں، اچھے مقاصد جو ہیں یا پھر سویلین پرپس کے لیے آپ بنا سکتے ہیں، یورینیم افزودہ کر سکتے ہیں، لیکن امریکہ کہہ رہا ہے آپ اس کے لیے بھی نہیں کریں گے، یعنی امریکہ یوں کہہ رہا ہے کہ سب کچھ ہمارے حوالے کر دو اور خودکشی کر لو۔ تو ایران نے ناظرین اپنے ٹیسٹ کیے ہیں آج ایئر ڈیفنس سسٹمز کے، بتایا جا رہا ہے کہ ایک اور بیٹری رشیا کی جانب سے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کی پہنچی ہے، ان کو مختلف اہم ترین مقامات کے اوپر لگا دیا گیا ان بیٹریز کو، اور اس کے ساتھ ہی ان کے ٹیسٹ بھی شروع کیے گئے۔ دھماکوں کی آوازیں مختلف اوقات میں رپورٹ ہو رہی ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایران جو ہے اس کا ایئر ڈیفنس سسٹم ایکٹیو کر کے ان کے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، میزائل چلائے جا رہے ہیں، اور ٹارگٹس جو ہیں ان کو بڑی کامیابی سے ہٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔